बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने ओखला के शाहीन बाग में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर हैं, जबकि शिफा, ताहिर और सैफी को जमानत नहीं मिल रही है। दिल्ली असेंबली इंतखाबात में सिर्फ 2 हफ्ते बाकी रह गए हैं। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने ओखला में अपनी पार्टी के उम्मीदवार शिफाउर रहमान के हक में इंतखाबी मुहिम चलाई। उन्होंने ओखला के बटला हाउस इलाके में पैदल दौरा किया और फिर शाहीन बाग में एक रैली से खिताब करते हुए कहा कि पार्टी ने ओखला से शिफाउर रहमान और मुस्तफाबाद से ताहिर हुसैन को मैदान में उतारा है। दोनों उम्मीदवार फसादात के मुल्जिम हैं और फिलहाल जेल में महरूस हैं। दोनों जेल से इलेक्शन लड़ रहे हैं। दरियासना बैरिस्टर ओवैसी ने आम आदमी पार्टी पर हमला करते हुए कहा कि जब पार्टी के तमाम रहनुमा जेल में होने के बावजूद इलेक्शन लड़ सकते हैं तो शिफाउर रहमान और ताहिर हुसैन इलेक्शन क्यों नहीं लड़ सकते। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर हैं, जबकि शिफाउर रहमान, ताहिर हुसैन और सैफी को जमानत नहीं मिल पा रही है। रंगारेड्डी जिले के पोचारा म्यूनिसिपैलिटी में हाइड्रा ने दिव्यानगर लेआउट में एक गैर कानूनी कंपाउंड वॉल को मुनहदम कर दिया। तफसीलात के मुताबिक पोचारा म्यूनिसिपैलिटी के दिव्यानगर लेआउट में एक गैर कानूनी कंपाउंड वॉल तामीर की गई थी और उसकी वजह से मुबैना तौर पर मुतादिद कॉलोनियों और रिहायशी इलाकों तक रसाई नामुमकिन थी। गैर कानूनी दीवार की तामीर की वजह से रिहायशियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था और उन्होंने हाइड्रा के कमिश्नर से रुजू होते हुए इस सिलसिले में शिकायत दर्ज करवाई थी। मकीनों की शिकायत पर हाइड्रा की एक टीम ने उस गैर कानूनी दीवार को मुनहदम कर दिया। दिव्यानगर लेआउट और आसपास के इलाकों के मकीनों ने हाइड्रा की जानिब से दीवार मुनहदम करने पर राहत की सांस ली और हाइड्रा से इजहारी तशक्कुर किया। मीरपेट कत्ल वाक़े की तहकीकात के दौरान पुलिस ने साबिक फौजी के अपनी अहलिया का सर काट कर चूल्हे पर भून देने का इंकशाफ किया है। मीरपेट में पेश आने वाले बहिमाना कत्ल की तहकीकात जारी है। पुलिस ने साबिक फौजी गुरुमूर्ति के अपनी अहलिया वेंकटा माधवी का कत्ल करने और नाश के टुकड़े करने के बाद चूल्हे पर उसे भून देने का इंकशाफ किया है। आपको बता दें कि पुलिस की जानिब से खातून की गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज करके तहकीकात की जा रही थी। नाश के बाकियात का पता चलाने की कोशिश भी जारी है। दरियासना क्लोज टीम ने मुकामी वाक़े का एक बार फिर बारीक बीनी से मुआयना किया तो उन्हें चूल्हे पर खातून के बाल बरामद हुए। इस सिलसिले में पड़ोसियों से भी पूछताछ की गई है। रचाकुंडा पुलिस ने इस केस की तहकीकात करते हुए जब गूगल सर्च किया तो उन्हें ये पता चला कि 4 रियासतों में इस तरह की वारदातें पेश आ चुकी हैं। कत्ल के बाद नाश को ठिकाने लगाने और शवाहिद को मिटाने के लिए नाश के टुकड़े टुकड़े करके जलाया गया है। गोशा महल के बीजेपी रुकने असेंबली राजा सिंह ने बदउनवान पुलिस अफसरान को नौकरियों से बरतरफ करने का मुतालबा किया है। रियासत तेलंगाना में पुलिस मुलाजमीन के रिश्वत मांगने के बढ़ते वाक़यात पर गोशा महल के बीजेपी रुकने असेंबली राजा सिंह ने अपना रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि रेवंत रेड्डी के तेलंगाना के वजीर आला बनने के बाद से रियासत रिश्वत सताने का गढ़ बन गई है और पुलिस अफसरान ने रिश्वत लेना अपनी आदत बना ली है। उन्होंने पुलिस चेम्बर्स में CCTV कैमरे लगाने पर जोर दिया है। राजा सिंह ने करीमनगर के जमीकुंटा में एक CI रवि कुमार और हैदराबाद के शाह इनायतगंज पुलिस स्टेशन के CI की जानिब से रिश्वत तलब करने के मामलात का हवाला देते हुए रिश्वत मांगने वाले पुलिस एहलकारों को नौकरियों से बरतरफ करने का मुतालबा किया है। नगर कर्नूल जिले के बालामुरू मंडल में स्कूल के एक उस्ताद ने उन पर हंसने वाली 9वीं जमात की 3 तालिबात पर जूते फेंके। तालिबात के गले और कानों पर चोटें आई। जराये ने बताया कि नागर कर्नूल जिले के बालमूरू मंडल के कोंडागोला जिला परिषद हाई स्कूल के उस्ताद श्रीनिवास रेड्डी ने मुबैना तौर पर 9वीं जमात की 3 तालिबात पर उन पर हंसने पर जूते फेंके, जिसकी वजह से तालिबात की गर्दन और कानों पर चोटें आई हैं। इस वाक़े का इल्म होने पर तालिबात के वालिदैन बरहम हो गए और उन्होंने स्कूल पहुंचकर
شدید احتجاج کیا۔ والدین اور مقامی لوگوں نے سرینیواس ریڈی کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ رکن اسمبلی احمد بن عبداللہ بلالہ نے ٹنل روڈز کے لیے اولڈ ملک پیٹ ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر ملک پیٹ کے رکن اسمبلی احمد بن عبداللہ بلالہ نے اولڈ ملک پیٹ ڈویژن کے پدما نگر کے قریب نئی ٹنل روڈز کے لیے مختلف علاقوں کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ اولڈ ملک پیٹ ڈویژن کے نمائندہ کارپوریٹر محمد شفیع، GHMC، HRDCL، ٹریفک پولیس کے عہدیداروں کے علاوہ مجلس کے قائدین اور سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ انکم ٹیکس حکام کے چھاپوں پر پروڈیوسر دل راجو کا کہنا ہے کہ حکام کو ان کے گھر سے 20 لاکھ روپے بھی نہیں ملے۔ ٹالی ووڈ فلم پروڈیوسر اور TFDCC کے چیئرمین دل راجو نے ہفتے کو میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے واضح کیا کہ IT محکمے کے اہلکاروں کو ان کے گھر اور دفتر پر چھاپے مارنے کے دوران کوئی غیر قانونی رقم یا دستاویزات نہیں ملے۔ دل راجو نے کہا کہ افسران کو ان کے پاس سے 5 لاکھ روپے نقد رقم، ان کے ایک ساتھی سریش کے پاس سے 4.5 لاکھ روپے رقم اور ان کی بیٹی کے گھر سے 6.5 لاکھ روپے اور ان کے دفتر سے 2.5 لاکھ روپے برآمد ہوئے ہیں اور نقد رقم کے تمام تر دستاویزات بھی پیش کیے گئے ہیں۔ دل راجو نے کہا کہ پچھلے 5 سالوں میں کوئی سرمایہ کاری نہیں کی گئی اور نہ ہی کوئی جائیداد خریدی گئی ہے۔ عہدیداروں کو تمام مالی تفصیلات فراہم کی گئی ہیں اور تمام دستاویزات بھی مہیا کروائے گئے ہیں اور تمام دستاویزات درست تھے۔ شہر حیدرآباد کے ہائی ٹیک سٹی میں اور گچی بالی فلائی اوورز پر کانگریس کی جانب سے BRS کے لیے ڈائجسٹ دی گروتھ کے پوسٹرز لگائے گئے ہیں۔ ورلڈ اکنامک فورم میں کانگریس حکومت نے ہزاروں کروڑ روپے کی سرمایہ کاری حاصل کی ہے۔ کانگریس قائدین کا کہنا ہے کہ BRS قائدین بھاری سرمایہ کاری کو ہضم نہیں کر پا رہے ہیں۔ کانگریس کی جانب سے شہر حیدرآباد کے ہائی ٹیک سٹی اور گچی بالی فلائی اوورز پر KCR اور KTR کی تصاویر کے ساتھ ڈائجسٹ دی گروتھ کے پوسٹرز لگائے گئے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نئی دہلی کے حیدرآباد ہاؤس میں انڈونیشیا کے صدر پرابوو سبیانتو سے ملاقات کی۔ انڈونیشیا کے صدر ہندوستان کا دورہ کر رہے ہیں۔ ہفتے کو وزیر اعظم نریندر مودی نے دہلی کے حیدرآباد ہاؤس میں انڈونیشیا کے صدر سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا اور باہمی دلچسپی کے علاقائی اور عالمی امور پر بات چیت کی۔ بتایا جاتا ہے کہ مذاکرات کے بعد دونوں ممالک کے درمیان کئی معاہدوں پر دستخط بھی کیے گئے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ انڈونیشیا کے صدر سبیانتو ہندوستان کے 4 روزہ سرکاری دورے پر جمعرات کو دہلی پہنچے ہیں۔ رچاکنڈا پولیس نے محکمہ صحت کے عہدیداروں کے ساتھ کارروائی کرتے ہوئے گردے کی پیوند کاری کے غیر قانونی ریکٹ کا پردہ فاش کیا اور 9 افراد کو حراست میں لے لیا۔ شہر حیدرآباد کے علاقے سرو نگر کی ڈاکٹرز کالونی میں واقع الکنند ہاسپٹل کے زیر اہتمام گردے کی پیوند کاری کا غیر قانونی ریکٹ چلایا جا رہا تھا۔ رچاکنڈا پولیس نے محکمہ صحت کے عہدیداروں کے ساتھ کارروائی کرتے ہوئے گردے کی پیوند کاری کے غیر قانونی ریکٹ کا پردہ فاش کیا ہے اور 9 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ گرفتار کیے گئے افراد میں جنرل سرجن ڈاکٹر ایس شیٹی اویناش، الکنند ہاسپٹل کے مینیجنگ ڈائریکٹر ڈاکٹر جی سمنت و دیگر شامل ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ ڈاکٹر اویناش نے چین سے MBBS مکمل کیا تھا اور مہاراشٹر کے پونے میں سرجری میں ڈپلوما کیا تھا۔ انہوں نے پونے کے ایک اسپتال میں کام بھی کیا ہے۔ سال 2022 میں انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ سعید آباد کے مادنا پیٹ روڈ پر واقع جنانی اسپتال میں ذمہ داری سنبھالی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ مالی مشکلات کی وجہ سے وہ اسپتال کا انتظام سنبھالنے سے قاصر تھے اور اسپتال فروخت کرنے پر غور کر رہے تھے۔ اسی دوران وشاکھاپٹنم کے رہنے والے ایک شخص نے ان سے رابطہ کرتے ہوئے اسپتال میں غیر قانونی گردے کی پیوند کاری کرانے کی تجویز پیش کی تھی اور انہیں یقین بھی دلایا تھا کہ فی سرجری 2.5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ وہ ڈاکٹروں، معاونین، عطیہ دہندگان اور
वसूल कुनिंदगान के इंतजामात भी संभाल लेगा। उसकी तजवीज़ से इत्तेफाक करते हुए अविनाश ने जनानी अस्पताल में सर्जरी की सहूलत फराहम की। अप्रैल साल 2023 से जून 2024 तक गुर्दे की गैर कानूनी पेवंदकारी की गई और डॉक्टर अविनाश को हर सर्जरी के लिए 2.5 लाख रुपए अदा किए गए। तेलंगाना के नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का ने ऐलान किया है कि कल से यानी 26 जनवरी से 4 नई स्कीमात नाफिजुल अमल होंगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने कल से यानी 26 जनवरी से 4 नई स्कीमात शुरू करने का ऐलान किया है। उन 4 स्कीमात में इंदिरा हाउसिंग, इंदिरा आत्मीय भरोसा राशन कार्ड और रैतु भरोसा शामिल हैं। उन्होंने कहा कि हर मंडल में गांव की सतह पर दोपहर 1 बजे 4 स्कीमात को शुरू किया जाएगा। इस्तफादा कुनिंदगान के इंतखाब के लिए ग्राम सभाएं मुनक़िद की गई हैं। भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि मुख्तलिफ मुकामात से उन स्कीमात के लिए लाखों दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं। 26 जनवरी से इंदिरा हाउसिंग की तामीर शुरू की जाएगी और किसानों को काबिल काश्त अराजी के लिए रैतु भरोसा भी दिया जाएगा। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने हफ्ते को कमांड कंट्रोल सेंटर में काबीनी रुखा के साथ एक जायजा इजलास मुनक़िद किया। दाऊस के कामयाब दौरे के बाद तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने हफ्ते को हैदराबाद में कमांड कंट्रोल सेंटर में काबीनी वज़रा के साथ एक जायजा इजलास मुनक़िद करते हुए रियासत भर में कल से यानी 26 जनवरी से नाफिज होने वाली मुख्तलिफ स्कीमात जैसे रैतु भरोसा, इंदिरा आत्मीय भरोसा, इंदिरा मकानात और राशन कार्ड्स पर तबादला ख्याल किया। वजीर आला ने वज़रा को उन स्कीमों को आवाम तक पहुँचाने के लिए इख्तियार की जाने वाली हिकमत अमली से मुताल्लिक़ भी रहनुमाई की है। दनियसना सिंगापुर और डाउस के कामयाब दौरों के जरिए रियासत के लिए सरमायाकारी को राग़िब करने पर वज़रा ने वज़ीर आला को मुबारकबाद पेश की। तेलंगाना हाई कोर्ट ने वक्फ बोर्ड के मौजूदा सीईओ मोहम्मद असदुल्ला को नाअहल करार देते हुए अंदरून 4 माह ओहदे से उन्हें हटाने का हुक्म सादिर किया है। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के हालात एक बार फिर मुतज़लज़िल नजर आ रहे हैं। हाई कोर्ट ने मौजूदा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मोहम्मद असदुल्ला को नाअहल करार दिया है और 4 महीने के अंदर उन्हें हटाने का हुक्म भी सुनाया है। आपको बता दें कि हुकूमत तेलंगाना ने तकरीबन 2 महीने पहले लियाकत हुसैन का तबादला कर उनकी जगह मोहम्मद असदुल्ला को वक्फ बोर्ड के सीईओ के ओहदे पर फाइज किया था। हाई कोर्ट ने हुकूमत को ये भी हिदायत दी है कि वो फौरी मुस्तकिल तौर पर सीईओ का तकर्रुर करे। रियासत आंध्र प्रदेश के वजीर आला नारा चंद्रबाबू नायडू का कहना है कि हैदराबाद तेलुगु कम्युनिटी के लिए है। डाउस का दौरा मुकम्मिल करने के बाद आंध्र प्रदेश लौटने वाले वजीर आला नारा चंद्रबाबू नायडू ने हफ्ते को मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि डाउस एक नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म है। ये हुकूमती रहनुमाओं और सनतकारों को ख्यालात का तबादला करने, इल्म हासिल करने और आलमी रुझानात को समझने की इजाज़त देता है। चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि मुस्तकबिल में पेशरफ्त की पेशनगोई करने और उसके मुताबिक रियासत की तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए इस तरह के प्लेटफॉर्म से फ़ायदा उठाने की ज़रूरत होती है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के ये कहने पर कि हमारे पास हैदराबाद है और आंध्र प्रदेश में हैदराबाद की कमी है, नारा चंद्रबाबू नायडू ने अपना रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा है कि हैदराबाद तेलुगु कम्युनिटी के लिए है। हैदराबाद के पुराने शहर में मादनापेट की सब्जी मंडी के अहाते में नस्ब डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर के मुजस्सिमे को नामालूम अफराद ने मुनहदम कर दिया। मुजस्सिमे को तबाह करने की वजह से हफ्ते को कशीदगी देखी गई। ज़राए ने बताया कि जुमा की रात नामालूम अफराद ने मुबैना तौर पर मादनापेट सब्जी मंडी के पार्किंग एरिया में नस्ब डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर के मुजस्सिमे को तबाह कर दिया। हफ्ते की सुबह जैसे ही ये वाक़या सामने आया, दलित ग्रुपों के रहनुमा बड़ी तादाद में वहां पहुंचे और मादनापेट पुलिस स्टेशन से रुजू होते हुए एक शिकायत दर्ज करवाई गई। इन्हेदाम में मुलविस लोगों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा भी किया गया। दलित रहनुमाओं ने जय भीम के नारे भी बुलंद किए और मुजस्सिमे की दोबारा तामीर का मुतालबा किया। उन्होंने मुतनब्बा किया है कि अम्बेडकर के मुजस्सिमे को हाथ लगाने पर
संगीन नतायज का सामना करना पड़ेगा। मादनापेट पुलिस ने एक मामला दर्ज कर लिया है और सीसीटीवी फुटेज की मदद से इस वाक़े की तहकीकात में मसरूफ हो गई है। तेलंगाना वक्फ बोर्ड के सदर नशीन की जानिब से हज हाउस की इमारत में दाखिल होने और बाहर निकलने के रास्तों को तब्दील कर दिया गया है। हज हाउस की इमारत में 4 कॉरपोरेशन कारकर्द हैं। इमारत की 4 मेन गेट्स हैं, लेकिन इमारत में दाखिल होने और इमारत से बाहर निकलने के लिए सिर्फ एक ही गेट का इस्तेमाल किया जाता रहा है। मुत्तहदा आंध्र प्रदेश के साबिक वज़ीर आला YS राजशेखर रेड्डी के दौरे इक़्तिदार में हज हाउस की इमारत तामीर की गई थी। फिर अलहदा रियासत तेलंगाना का क़याम अमल में आया और 10 सालों के बाद कांग्रेस हुकूमत इक़्तिदार में आई। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने सैयद अज़मतुल्ला हुसैनी को वक्फ बोर्ड सदर नशीन की जिम्मेदारी सौंपी। वक्फ बोर्ड चेयरमैन का ओहदा संभालने के तकरीबन 1 साल बाद नए चेयरमैन ने वक्फ बोर्ड में कुछ तब्दीलियों की ज़रूरत महसूस की और उन्होंने 4 कॉरपोरेशन के सुदूर नशीन के इमारत में दाखिल होने और इमारत से बाहर निकलने के रास्तों को तब्दील करने का फैसला किया। चेयरमैन के अहकामात के मुताबिक अब तमाम कॉरपोरेशन के चेयरमैन पहली गेट से यानी गेट नंबर 1 से अंदर आएंगे और गेट नंबर 2 से बाहर निकलेंगे। इस तरह की तब्दीली करने पर कई सवालात उठ रहे हैं, क्योंकि सिक्योरिटी अमले की कमी है। सिक्योरिटी गार्ड सेहत के मसाइल व दीगर वजूहात की बिना पर अक्सर ड्यूटी से गैर हाजिर रहते हैं। 1 हफ्ते से सिक्योरिटी गार्ड मौजूद नहीं है। तब्दीली के नाम पर इमारत की 3 गेट्स खोल देना कहां तक दुरुस्त इक़दाम है। ये बात भी काबिल गौर है कि हज हाउस की इमारत की गेट नंबर 1 पर मौजूद साइन बोर्ड पर आंध्र प्रदेश वक्फ बोर्ड लिखा हुआ है, जबकि रियासत के क़याम के तकरीबन 11 साल मुकम्मिल हो गए हैं। वक्फ बोर्ड के किसी चेयरमैन को उस साइन बोर्ड को तब्दील करने का ख्याल ही नहीं आया और मौजूदा चेयरमैन ने तरक्की और तब्दीली के नाम पर बस रास्ते ही बदल दिए। वक्फ बोर्ड चेयरमैन को रास्ते तब्दील करने के बजाय साइन बोर्ड पर नाम तब्दील करने और प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स को हायर करने को तरजीह देने की जरूरत है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने मरकजी वज़ीर अमकना व शहरी तरक्की मनोहर लाल खट्टर से दरख्वास्त की है कि वह प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत तेलंगाना के लिए 20 लाख मकानात की मंजूरी को यकीनी बनाएं। इस बात की याद दहानी करवाते हुए कि तेलंगाना इस स्कीम में शामिल होने वाली पहली रियासत है, उन्होंने दरख्वास्त की कि रियासत को इस हद तक मकानात की मंजूरी दी जाए क्योंकि इससे मुताल्लिक़ जामा डेटा इसके पास तैयार रखा गया है। हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले तुलसी पालपुनोरी रेड्डी ने जनूबी अमेरिका के सबसे ऊंचे पहाड़ माउंट एकोनकागुआ को सर किया। 22 जनवरी 2025 को दोपहर ठीक 2 बजे UTC 3 ये पहाड़ जो 6,961 मीटर की बुलंदी पर खड़ा है, दुनिया की सबसे मुश्किल पहाड़ी चोटियों में शुमार किया जाता है। इसको इस नौजवान ने सर किया। तुलसी ने अपनी टीम की कामयाबी पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि ये जीत उनकी नहीं बल्कि पूरी टीम की जीत है। मिर्चल में ORR बाईपास अंडरब्रिज के नीचे एक 25 साल खातून को नामालूम अफराद ने बेदर्दी से कत्ल कर दिया। मुजरिमीन ने इसके सर पर पत्थर डालकर उसे हलाक कर दिया। बाद पेट्रोल छिड़कर उसकी नाश को आग लगा दी। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद CV आनंद से कांस्टेबल फिल्म की यूनिट ने मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान टाइटल गाने की ऑडियो रिलीज की गई। कमिश्नर पुलिस ने इस सिलसिले में ट्वीट करते हुए कहा कि फिल्म कांस्टेबल एक कांस्टेबल की ज़िंदगी और फ़राइज़ में दरपेश मुश्किलात को ज़ाहिर करती है। उन्होंने कहा कि टाइटल गाना बहुत ताकतवर और जज्बाती है। मरकज़ी अदाकारों वरुण, मधुलिका, हिदायतकार आर्यन सुभान,
اور پروڈیوسر جگدیش کو فلم کی کامیابی کے لیے انہوں نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک ایکشن تھرلر فلم ہے۔ اروناچل پردیش کے توانگچو علاقے کے قریب جنگل میں زبردست آگ بھڑک اٹھی۔ اس واقعے کی وجوہات کا علم نہ ہو سکا، تاہم اس علاقے کے اطراف کے دیہاتیوں میں اس واقعے پر شدید تشویش دیکھی گئی۔ اس واقعے کے بعد ہندوستانی فوج اور مقامی افراد نے پولیس کے ساتھ مل کر آگ پر کافی جدوجہد کے بعد قابو پایا۔ اس واقعے میں بھاری جانی و مالی نقصان سے بچا جا سکا، کیونکہ فوری طور پر حرکت میں آتے ہوئے پولیس اور مقامی افراد نے فوج کے ساتھ مل کر آگ پر جدوجہد کے بعد قابو پایا۔ غلط طریقے سے سرکاری ملازمت حاصل کرنے والی بیوی کو شوہر نے بے نقاب کر دیا۔ راجستھان کے کوٹا سے تعلق رکھنے والے منیش مینا نے اپنی بیوی کی تعلیم کے لیے اپنی زمین گروی رکھ دی۔ علاوہ ازیں اس نے 15 لاکھ روپے کا قرض بھی حاصل کرتے ہوئے بیوی کی تعلیم کو یقینی بنایا، جس کے بعد 2023 میں ریلوے کی ملازمت اس کی بیوی سپنا نے حاصل کی۔ ملازمت ملنے کے بعد سپنا کے رویے میں کافی تبدیلی شروع ہو گئی۔ بیوی نے شوہر کو ملازمت نہ ہونے کا بہانہ دیا اور تانے دیتے ہوئے اس سے دوری اختیار کر لی۔ اس چالاک بیوی کو جواب دینے والے شوہر منیش نے عہدیداروں سے سپنا کے خلاف شکایت کی۔ منیش نے ثبوتوں کے ساتھ ثابت کیا کہ سپنا کی جگہ کسی اور امیدوار نے امتحان دیا تھا۔ آندھرا پردیش میں اہم اپوزیشن جماعت YSR کانگریس کو اس وقت شدید دھکا پہنچا جب اس پارٹی کے اہم قائد و رکن راجیہ سبھا وجے سائی ریڈی نے عملی سیاست سے سبکدوش ہونے کا اعلان کر دیا۔ وجے سائی ریڈی کا شمار صدر YSR کانگریس پارٹی جگن موہن ریڈی کے اہم ساتھیوں میں ہوتا ہے۔ ایک طویل عرصے تک وجے سائی ریڈی جگن موہن ریڈی کے ساتھ رہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر عملی سیاست سے سبکدوش ہونے کا اعلان کیا اور بتایا کہ یہی ان کا آخری ٹویٹ ہے۔ بجرائس میں پیش آئے خطرناک سڑک حادثے میں ایک تیز رفتار بے قابو کار نے فٹ پاتھ پر سونے والے افراد کو رون ڈالا۔ آج صبح کی اولین ساعتوں میں بسوا تارکما کینسر ہاسپٹل کے قریب پیش آئے اس حادثے میں ایک شخص برسر موقع ہلاک ہو گیا جبکہ دیگر 2 شدید زخمی ہو گئے۔ مقامی افراد کے مطابق حادثے کے فوری بعد کار میں موجود 3 افراد گاڑی چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ حیدرا گٹکیسر میں سرکاری اراضی پر قبضہ کرتے ہوئے تعمیر کی گئی 4 کلومیٹر کمپاؤنڈ وال کو گرانے کے لیے تیار ہے۔ اس سلسلے میں شکایت کرتے ہوئے کہا کہ ملا ریڈی تعلیمی اداروں کی جانب سے قبضہ کرتے ہوئے اراضی پر یہ کمپاؤنڈ وال بنائی گئی ہے۔ حیدرا نے ایک سروے کیا اور اس بات کا تعین کیا کہ یہ سرکاری اراضی ہے اور انہدامی کارروائی کے لیے وہ پیش قدمی کر رہی ہے۔ ان دنوں بی جے پی، کانگریس اور BRS کے قائدین کریم نگر میں ترقیاتی کاموں کے لیے سٹیج شیئر کر رہے ہیں۔ مرکزی مملکتی وزیر داخلہ بنڈی سنجے نے کہا کہ انہیں گنگولا کملاکر یا پھر پونم پربھاکر سے کوئی اختلافات نہیں ہیں اور دونوں کے درمیان جو کچھ ہے اسے حل کر لیا جائے گا۔ مرکزی وزیر منوہر لال کھٹر نے اس سال ملک بھر میں 1 کروڑ مکانات کی تعمیر کے منصوبے کا اعلان کیا اور طے کیا کہ تلنگانہ کو اس کے مختص حصے سے زیادہ مکانات دیے جائیں گے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ میں فلموں کے ٹکٹوں کی قیمتوں میں اضافے اور خصوصی شوز کی اجازت سے متعلق درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ سرکاری وکیل نے عدالت کو بتایا کہ فلموں کے ٹکٹوں کی قیمتوں میں اضافے کی اجازت دی گئی ہے۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ سنیماٹوگرافی ایکٹ کے تحت رات 1:30 بجے تا صبح 8:40 تک کسی بھی شو کی اجازت نہیں ہے۔ ہائی کورٹ نے کیس کی اگلی سماعت آئندہ ماہ کی 21 تاریخ تک ملتوی کر دی۔ رجاکنڈا پولیس نے نقلی نوٹوں کی تیاری کے ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے ایک سول انجینئر کو گرفتار کر لیا۔ اس کے پاس سے 5 لاکھ روپے مالیتی نقد نوٹ ضبط کر لیے گئے۔ کمشنر پولیس سدھیر بابو نے میڈیا کو بتایا کہ ونپرتی سے تعلق رکھنے والے 26 سالہ نوین کمار نے سول انجینئرنگ میں ڈپلومہ حاصل کیا۔ بعد ازاں حصول ملازمت میں وہ ناکام رہا۔ اس نے ملٹی میڈیا میں ڈگری حاصل کی لیکن اسے کوئی مواقع نہیں ملے، جس کے بعد اس نے اوبیر اور ریپیڈو میں کام کیا۔ ناکافی آمدنی کے سبب اس نے نقلی نوٹ تیار کرنے کا منصوبہ بنایا۔
BRS کے رکن قانون ساز کونسل کے کویتا نے کہا ہے کہ ریاستی وزیر پونگولیٹی سرینیواس ریڈی نے کریم نگر کلکٹر کی سرعام توہین کی ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ یہ توہین کلکٹر کی نہیں بلکہ پوری طرز حکمرانی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی عہدوں میں بدگمانی اور تکبر کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس طرح کے اقدامات ناقابل قبول ہیں اور قیادت پر برا اثر ڈالتے ہیں۔ ہم معزز خاتون کلکٹر کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں اور وزیر و کانگریس پارٹی سے جواب دہی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ جموں کشمیر کی تمام بڑی اسلامی تنظیموں، علماء اکرام اور مسلم تعلیمی اداروں کی سب سے بڑی نمائندہ تنظیم متحدہ مجلس علماء وقف بورڈ میں مجوزہ ترمیم کے سلسلے میں تشویش کا اظہار کر رہی ہے۔ اس تنظیم نے اس بات پر زور دیا کہ یہ ترمیم مکمل طور پر مسلم طبقے کے مفادات کے خلاف ہیں اور کمیونٹیز کے عالمی طور پر قبول شدہ بنیادی حقوق کی بھی خلاف ورزی کرتی ہیں۔ وقف جائیدادیں وہ ذاتی جائیدادیں ہیں جنہیں مسلمانوں نے خدا کے نام پر اپنے سماج کے فائدے اور پسماندہ افراد کی مدد کے لیے وقف کیا ہے۔ ایسے سماجی ادارے ریاست کی طرف سے کم از کم مداخلت کی ضمانت دیتے ہیں، لیکن حکومت کی تجویز کردہ ترامیم اس ادارے کی خود مختاری اور کام کے لیے ایک اہم خطرہ بن گئے ہیں۔ سابق وزیر اعلیٰ و BRS سربراہ چندر شیکھر راؤ نے اپنی بڑی بہن کو خراج پیش کیا جن کی موت ہو گئی۔ انہوں نے غمزدہ ارکان خاندان کو پرسہ بھی دیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطا پور۔